अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कानून से आगे हर शहरी का बुनियादी हक है। आज जो मैं बात आपको बताने लगा हूँ ये काफ़ी अहम है इस हवाले से कि फैमिली के जो केसेस हैं लोग अदालतों में दायर करते हैं, तो बाद दफ़ा मुकदमा दायर करने के बाद उन्हें काफ़ी थोड़ी सी ये रहता है कि अब क्या होगा, मतलब दावा तो दायर हो गया उनका कि अब आगे क्या होगा क्या मरहले होंगे। तो आज मैं आपको फैमिली केस के अंदर जो है ना आने वाले जो मराहिल होते हैं ना उनके बारे में थोड़ी सी तफसील बताता हूँ, ताकि आपके दिल में एक इत्मीनान भी होगा। जब भी किसी को ऐसा कोई मसला पड़ जाए तो उसको पता होगा कि आगे किस किस तरीके से इससे चलना है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले तो आपने फ़र्ज़ कर लें, आपने एक मुकदमा दायर कर दिया है। वो मुकदमा फ़र्ज़ करें एक फैमिली केस है, वो बच्चों के खर्चे का केस आपने किया है, अपना भी खर्चा और बच्चों का खर्चा भी, साथ में कोई सामान जहेज़ वगैरह है, कोई आपने ऐसा फैमिली केस फाइल कर दिया है। जब अदालत के अंदर आप केस दायर करेंगे तो अदालत जो है हुक्म करेगी कि भाई जिस बंदे के खिलाफ केस किया है उसको नोटिस भेजा जाए, ताकि वो अदालत में आए और इसका दिफा करे और बताए कि भाई क्या सही है क्या गलत है। तो उसको नोटिस भेज दिया जाता है अदालत से, समन जिसको कहते हैं। समन जब जाता है तो बाज़ दफ़ा कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि मुकदमे को तूल देना चाहते हैं, लंबा करना चाहते हैं, किसी को भगाना चाहते हैं। तो बाद में समन जब उसके घर पे जाता है जिसके खिलाफ आपने केस किया होता है तो वो समन को वसूल नहीं करता। वो देख लेते हैं खिड़की से कि फलां बंदा आया हुआ है कोई, या कोई समन वाला आया हुआ है, तो कोई भी तरीका ऐसा इख्तियार करते हैं कि वो समन वापस आ जाता है और उस पर रिपोर्ट आ जाती है कि समन वसूल नहीं हुआ। उसके बाद फिर अदालत हुक्म करती है कि दोबारा समन भेज दिया जाए उसको, तो दोबारा समन भेज दिया जाता है। इस तरह 2-3 दफ़ा समन जो है अदालत उस बंदे को भेजती है वो यकीनी बनाने के लिए कि वो आ जाए, तामील हो जाए, उसको इतला हो जाए। लेकिन वो जब भी अगर वो नहीं आ पाता और कोई ऐसी रिकॉर्ड में चीज़ नहीं आती कि जिससे ये साबित हो कि समन उसको तामील हो गया है, जब समन उसके मतलब तामील नहीं होता तो फिर अदालत एक अखबार इश्तिहार का आर्डर करती है। तो फिर अखबार इश्तिहार के कुछ पैसे होते हैं जो कि अदालत में जमा हो जाते हैं। अखबार में एक इश्तिहार आ जाता है जिसमें ये लिखा हुआ होता है कि जनाब फलां तारीख के ऊपर फलां बंदा जो है वो आके अदालत में पेश हो जाए, उसके खिलाफ ये मुकदमा है, अगर वो नहीं आएगा तो उसके खिलाफ एक तरफा फैसला कर दिया जाएगा। और चूंकि बाद दफ़ा ज़्यादातर यही होता है कि उनके इल्म में होता है, वो खुद जानकर इसको आखिरी मरहले तक पहुंचते हैं कि जितना लंबा केस को कर सकें। तो जब अखबार में इश्तिहार आ जाता है तो फिर वो अगली तारीख पे आ जाते हैं अदालत में कि जी हमें तो अभी पता चला है। बहरहाल उस टाइम अदालत वो कुछ नहीं कहती कि ठीक है जी आपको पता लग गया, आप अदालत में आ गए हैं। फिर वो अदालत उसको एक टाइम देती है कि ये दावा आपके खिलाफ हुआ है, ये एक कापी है जो अदालत उसको दे देती है कि ये आपकी कापी है। अब आपने इसका पैरा वाइज जो भी उसके पैरे हैं उसके मुताबिक आपने इसका पूरा जवाब देना है, और उसको एक तारीख दे देती है। वो लेके चला जाता है, अगली तारीख पर वो अपने वकील के जरिए से अपना जवाब दावा दाखिल करता है। बाद दफा ये होता है कि जिसने मुकदमे को लंबा करना हो, ये मैं इसलिए कुछ बातें बता रहा हूँ कि आप परेशान ना हो मुकदमे में, जब कभी ऐसा मामला हो जाए तो वो आके कहते हैं जी हमारा जवाब तैयार नहीं है तो हमें थोड़ी सी मोहलत और दे दी जाए। तो अदालत जो है एक आध दफा या 2 दफा मौका दे देती है कि एक अगर जवाब उन्होंने अगली तारीख पे नहीं दिया तो उससे अगली तारीख का मौका कि चले ठीक है जी वकील मसरूफ होगा, बंदा मसरूफ होगा, कोई मसला होगा, तो वो उसको मौका दे देती है कि ठीक है अगली पे जवाब जमा करवाएं। बहरहाल अब जब जवाब जमा हो जाता है अदालत के अंदर, तो जवाब जमा करवाने के बाद फैमिली केसेस में कि उसने भी उस दावे के मुकाबले में अपना जवाब दावा दे दिया कि ये गलत है या वो सही है, ये इन्होंने गलत कहा या सही कहा है, वो उसके मुताबिक अपना जवाब दाखिल कर देगा। उसके बाद अदालत उससे एक अगली तारीख मुकर्रर करेगी, वो इस बात के लिए होगी कि मसालियत के लिए रखा जाएगा, रिकन्सिलिएशन, यानी फरीकैन के अंदर अदालत दोनों को बुलाती है फिर एक तारीख पे कि आप दोनों अदालत में आए। तो मुमकिन है कि आपके साथ ऐसे खड़े होकर जज साहब के सामने आपस में उनकी मुलाकात हो और कोई मसालियत हो जाए, वो किसी नुक्ते पे आ जाए कि मुकदमेबाजी की तवालत से बचें, और आपस में अगर कोई डिसाइड हो जाए तो अदालत के सामने इकरार करके तो अदालत उसके मुताबिक उनका फैसला कर दे। जब अदालत उनसे पूछती है भाई ये क्या मसला है आपका, क्या क्या मामला है, दोनों फरीकैन उस तारीख पे जो मसालियत के लिए मुकर्रर होती है, अगर तो मसालियत उनमें हो जाए तो बहुत अच्छा है, उसके मुताबिक डिसाइड हो जाता है। अगर मसालियत नहीं होती वो अपनी बातें करता रहता है, वो अपनी करता रहता है कि इसने ज्यादती की, इसने ज्यादती की। वो कहती है ये मुझे महीने का 50,000 रुपया दे, वो कहता है जी मेरी तनख्वाही 50,000 है महीने की, तो मैं कैसे इनको दूंगा, तो मेरे तो जो मैं इस तरह की कुछ बातें होती हैं। जब अदालत देखती है कि दोनों फरीकैन के अंदर जो भी दावा है और जो जवाब दावा है उसके मुताबिक फरीकैन जो है वो किसी बात पे मुत्तफिक नहीं है, तो अदालत फिर लिख देती है कि ठीक है जनाब अब आप लोग चूंकि आपस में अभी वो किसी चीज पे मुत्तफिक नहीं है, तो अदालत लिख देती है कि मसालेहत नाकाम, फेल्ड।
کہ بھئی آپس میں جو فریقین میں ان کو اکٹھا بٹھانے کی کوشش کی تھی وہ فیل ہو گئی ہے، فریقین کسی نقطے پہ نہیں آ سکے، لہٰذا اگلی تاریخ کے اوپر مدعی جو ہے وہ اپنا شہادت پیش کرے، یعنی وہ اپنا حلف کے اوپر بیان دے اور اپنے جو گواہ پیش کرنا چاہتا ہے اپنے موقف کی تائید میں وہ گواہ پیش کرے۔ تو جو اگلی تاریخ آئے گی اس کے اوپر مدعی جو ہے وہ اپنی شہادت پیش کرے گا، اور جو بیان وہ عدالت میں دے گا اپنے دعوے کے مطابق ایک دو گواہ اس کی تائید میں اس کی شہادت دیں گے کہ جناب یہ اس نے جو کچھ کہا ہے وہ ٹھیک کہا ہے، یہ ایسا ہی ہے، جو کچھ یہ کہہ رہا ہے ایسا ہوا ہے اور ہم بھی اس کے گواہ ہیں، مطلب اس کی تائید میں کہیں گے۔ اس کے بعد جو مخالف وکیل ہے مدعا علیہ کا، ڈیفینڈنٹ کا، وہ جو ہے نا پھر باقاعدہ آپ کے بیان جب عدالت میں جمع ہو جائیں گے وہ آپ کے اوپر جرا کرے گا، وہ سچائی کو تلاش کرنے کے لیے کہ آپ نے کیا غلط کہا ہے کیا صحیح کہا ہے، بہت سارے سوال کرے گا آپ سے، آپ اس کا جواب دیتے رہیں گے اور جج صاحب اس جواب کو لکھتے رہیں گے۔ تو ایک ایسا مٹیریل، اور گواہوں پر بھی ایسا ہی ہوگا جو آپ کی تائید میں گواہ ہوں گے، تو ایک ایسا مٹیریل اکٹھا ہو جائے گا کہ جرا کے بعد جو جج صاحب نے لکھا ہوگا سارا سامنے آ جائے گا۔ پھر اس سے ایک اگلی تاریخ پڑے گی، اس تاریخ کے اوپر جو ہے ڈیفینڈنٹ مخالف فریق پھر وہ اپنی شہادت پیش کرے گا، وہ بھی اپنا عدالت میں حلف کے اوپر بیان دے گا، اس کی تائید میں اس کے گواہ بھی بیان دیں گے، اور اس پہ آپ کا وکیل، مدعی کا وکیل جس نے دعویٰ کیا ہوا ہے، اب وہ اس کے اوپر جرا کرے گا عدالت میں کہ یہ صحیح ہے وہ غلط ہے، جو کچھ بھی ہوگا وہ اس پہ سوالات کر کے وہ جج صاحب وہ لکھتے رہیں گے، جو سوال پوچھا جائے گا جو جواب وہ دے گا وہ لکھا جائے گا، تو وہ لکھا جاتا رہے گا، تو اس طریقے سے مدعا علیہ کی شہادت بھی مکمل ہو جائے گی، اور اس کے بعد وہ سارے کا سارا جو ریکارڈ اکٹھا ہو جائے گا۔ پھر عدالت نے اس کیس کو آگے فائنل بحث کے لیے وہ رکھ دیتی ہے، کیونکہ دونوں فریقین نے ایک دوسرے کے خلاف جھوٹ بھی بولا ہوتا ہے، سچ بھی بولا ہوتا ہے، تو غلط بیانیاں بھی کی ہوئی ہوتی ہیں، تو لیکن اس جرا کے عمل سے اس چیز نے عمل میں آنا ہوتا ہے کہ جسے سچائی تھوڑا بہت سامنے آ سکے۔ تو عدالت جب دونوں فریقین اپنی اپنی شہادتیں پیش کر لیتے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر جرا کر لیتے ہیں، پھر عدالت کے پاس ایک مٹیریل اکٹھا ہو جاتا ہے، پھر اگلی تاریخ دے دی جاتی ہے، پھر دونوں وکلا، دونوں پارٹیوں کے وکلا جو ہیں وہ اس کے اوپر باقاعدہ بحث کرتے ہیں کہ دیکھیں جی انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا، میں نے ان سے جرا میں یہ سوال پوچھا، انہوں نے یہ جواب دیا جس سے یہ ثابت ہوا، اس طرح مطلب مکمل وہ اپنا ایک کیس پیش کریں گے۔ دوسری طرف آپ بھی کہیں گے کہ جناب انہوں نے جو شہادت دی تھی انہوں نے یہ کہا تھا، جب جرا میں ہم نے ان سے حلف پہ پوچھا ہے تو انہوں نے یہ جوابات دیے سے یہ فلاں ثابت ہوا۔ تو عدالت اس سارے عمل سے، اس پروسیس سے اس سچائی کو اس کے اندر سے نکالنے کی کوشش کرتی ہے، پھر نکالنے کے بعد جو کچھ مٹیریل عدالت کے سامنے آتا ہے پھر عدالت جو ہے اس کے مطابق مقدمے کا فیصلہ کر دیتی ہے کہ کون کس چیز کا حقدار ہے اور کس چیز کا حقدار نہیں ہے، کون حق بجانب ہے اور کون حق بجانب نہیں ہے۔ تو یہ ایک مرحلے ہوتے ہیں۔ تو باقی یہ کہ اس طریقے سے یہ بہرحال ایک مرحلہ جو ہے، معاملہ جو ہے ایک فیملی کیس کا چلتا ہے۔ تو یہ چھوٹی سی ایک تفصیل تھی، میں نے کہا میں آپ کو بتاؤں کہ اگر کسی کو معلوم ہونے کے بعد تسلی ہو جائے کہ جب معاملہ چل رہا ہوتا ہے تو وہ پوچھتے ہی رہتے ہیں سب سے اب کیا ہوگا اب کیا ہوگا۔ تو یہ میں نے تھوڑا سا ایک فیملی کیس کے مرحلوں کو بیان کیا ہے تاکہ آپ لوگوں کے لیے کوئی آسانی ہو سکے، لہذا جی ایک چھوٹی سی کوشش تھی آپ تک پہنچا دی ہے۔ السلام علیکم۔